औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शौक सच्चाई सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्त वाली ज़िंदगी दी, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी सबसे पहले मेरी तरफ से, मेरी पूरी फैमिली की तरफ से आप सबको हज मुबारक का दिन जो है मुबारक हो। अल्लाह ताला जितने लोग हज करने गए हुए सबकी कबूल व मंजूर फरमाए और जितने गरीब अमीर जितने भी मुसलमान हैं सबको हज उम्रा करने की सादत नसीब फरमाए। हमारे दामन मुरादों से भर दे, हमारी तमाम परेशानियाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दूर फरमाए, बे औलादों को साहिब औलाद करे, बीमारों को शिफाए कामला, बेरोज़गारों के रिज़्क़ रोज़ियों के दरवाजे खोले, हर इंसान हर बेघरों को घर दे मौला, बेज़रों को ज़र दे, पाक परवरदिगार हर इंसान की दिली ख्वाहिशें पूरी करे। अली वीर लोगों को, मेरे बेटे को और जितने बे औलाद है सबको नेक फरमाबरदार साले औलादे अता फरमाए और मेरी बेटी को अल्लाह ताला बेटा दे, सबकी दुआएं अल्लाह ताला मुझे अपना घर दे। हाँ जी बिल्कुल जी, बल्कि मामा ने कहा अल्लाह ताला मुझे अपना घर दे, क्योंकि अल्लाह से ही मांगना चाहिए और वही है जो दे के पछताता नहीं। आमीन आमीन कहना, कहते हैं 40 आमीन हो जाए तो हमारी दुआएं कबूल मंजूर हो जाती हैं। और आज का दिन तो वाकई ही कबूल होती है, हर रोज होती है लेकिन आज का दिन जो खास दिन है जी। अभी असर की नमाज के बाद काफ़ी कुछ बता रहे हैं, पढ़ते हैं इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक हमारे जो। और यहाँ पे एक सिस्टर आके कमेंट करती हैं कि परी की मामा का भी घर बनवा देते हैं कि सो मच, पता नहीं वो किस अंदाज किस तंज करती हैं, तब भी मुझे नहीं लगता वो तंज करती हाँ जी, अगर प्यार मोहब्बत से कहती हैं तो तब भी आके बताएं, बस आप दुआओं में याद रखा करें, क्योंकि बिल्कुल आपकी बस दुआओं की ज़रूरत है। हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखा करें और हमें सपोर्ट किया करें, हमारे फैमिली व्लॉग वाले चैनल को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करें। इसकी अम्मा हो रही है रिटायर्ड हो रही है इनकी अम्मा, आहिस्ता आहिस्ता आपने देख लिया ना, क्योंकि आंखों दोनों में मोतिया है जिसकी वजह से फिर ज़्यादा देखना और काम करना मुश्किल हो गया। दुआ करें अल्लाह ताला नूर चानन सबका सलामत रहे, हमारे बुजुर्ग कहा करते थे। तो जी मैं अभी चलें, ये दुआ होगी। बहुत शुक्रिया आप लोगों ने कमेंट किया, तो वीडियो में देख रही थी जहाँ हुमैरा ने, इतना मेरा दिल खुश हुआ। अल्लाह ताला उन्हें खाना नसीब करे। तो सुबह वो जो सब्ज़ी मियाँ बीवी ने तोड़ी है, फिर टींडे फ्रेश टींडे उसने जाके बनाए हैं और टींडे और गोश्त बनाया, चिकन टींडे। तो मैं अपनी अम्मी को दिखा रही थी, मैंने कहा अम्मी जान देखें माशाल्लाह से वो अपना मतलब उनकी एक व्लॉग भी बन गया है और साथ में उन्होंने फ्रेश सब्ज़ी तोड़ी और पकाई है। तो मेरी अम्मी जान कहते हैं हाँ जी ऐसा ही है, हम लोग भी अपने खेतों में इसी तरह जाके सब्जियां तोड़ के पकाते थे और कहते हैं वो बहुत मज़े की बनती थी। जिस तरह ये लोग कहते हैं ना इनको खाद है ना कुछ है, तो अच्छा लगता है। बाकी जी हर बंदे का अपना मुकद्दर है, अल्लाह ताला का लाखों करोड़ों शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, वो थोड़े में रखे ज़्यादा रखे, जो भी है जितना मुकद्दरों में वो मिलता है। फिर उसके बाद मैं वीडियो देख रही थी जिसमें वो अभी खाना बना रही थी, फिर उनके ससुर आए जिनके लिए वो चाय बना के लेके आई और साथ में केक दिए हैं और कह रही थी अब्बा जी हुने रोटी पा के जाती तो मैं ले आती, मुझे लगता है ईद करने आए होंगे। तो फिर ये है कि उधर आपने अच्छा ज़रा मैं कुर्बानी पे बात करूँ तो कुर्बानी का इन्हें ना किसी ने कमेंट किया हुआ था कि ना अब आप मियाँ बीवी अल्लाह ताला ने आपको बड़ा कुछ दिया तो आप दो बकरे किया करें। तो देखे बकरे आपको पता है ना कि उस दिन पाशा बता रहा था इनके सामने लिए 3 लाख के 2 बकरे माशाल्लाह माशाल्लाह से, क्योंकि अल्लाह ताला ने जिसको जितना दिया उतना ही हर बंदा करता है। तो इसलिए शहरों में लोग जो है ना 2-2 हिस्से डाल लेते हैं कि चलें जी 2 बंदों के नाम की कुर्बानी हो जाए हैं। जिस तरह हमारे इधर 35 से 37 38 चल रहा है, तो अगर एक गरीब बंदे ने जितनी दे मतलब जितना एक हिस्सा मतलब एक बकरा लेना है ना उतने में उसके 2 बंदों के हिस्से हो जाएंगे, क्योंकि ये भी फ़र्ज़ है ना। तो इस वजह से बाकी जिनके पास है उनके लिए तो कुछ भी नहीं है, जिनके पास बेचारों के नहीं है उनका तो फिर अल्लाह ताला माफ़ फरमाता है, वो इस्तग़फ़ार पढ़े वही उनकी बहुत बड़ी इबादत है, क्योंकि अल्लाह पाक राज़ी होता है सच्ची तौबा करने वालों पे। तो ये है कि बाकी उन्हें हर मुसलमान हर बंदे को पता है, इन्हें भी सोचना चाहिए। कहते हैं जो मैंने जहाँ तक सुना है कि जो घर का बड़ा बंदा होता है जो मतलब जो खुद कफ़ालत करता है, जिस तरह अलीवीर बंदा है घर का, तो पहले वो अपने नाम की करेगा, अगर उसके अलावा करेगा तो फिर बीवी के नाम की भी करेगा। तो पहले तो मैं मतलब हम लोगों ने सुना हुआ था कि मतलब दर्जा सबके पहले अल्लाह पाक के नाम की कुर्बानी होती है, फिर उसके बाद अपने जो बड़े फौत हुए होते हैं उनका, फिर अपना जिस तरह हमारे बुज़ुर्गों ने की हुई हैं कुर्बानियाँ जब करते थे या करते हैं,
تو یہ ہے کہ پھر آہستہ آہستہ اپنے گھر کے جو افراد ہیں ان کے نام لینا. تو اس طرح اب کہہ رہے ہیں کہ میں نے سنا ہے کہتے ہیں جی ہر بار ہی جو گھر کا کفیل ہوتا ہے اس کے نام کی ہوتی. تو میں کہہ رہی تھی اب اللہ بہتر جانتا ہے. اس طرح تو پھر میرے خیال میں جو ایک کرتا ہے تو وہ پھر دوسروں کا نہیں ہوگا, تو اس کے اپنے نام کی ہر بار ہوا کرے گی. تو یہ ہے کہ پھر یا وہ حصہ ڈالے. نہیں, اسلام میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے زیادتی ہے جو اللہ پاک کا ہمارے اللہ پاک کا حکم, کیونکہ یہ ہم نے ابھی سنی سنائی باتیں کی ہیں. یہاں جن کو پتہ ہوگا تو پلیز مجھے کمنٹ ضرور کیجئے گا. میں نے آپ کو 2 طرح کی بات بتائی ہے کہ پہلے ہم اس طرح کرتے تھے, اب جو سن رہے ہیں تو مجھے نہیں پتا اب کون سی والی بات حقیقت ہے, کیونکہ اسلام کے نام پہ بھی کافی کچھ لوگ جو ہے کوئی کچھ بتا دیتا ہے, کوئی کچھ کہہ دیتا ہے. تو اصل بات تو وہی یقین کرنا چاہیے نا جو اصل ہم کسی کتاب میں یا حدیث مبارکہ یا جو قرآن پاک میں اس پہ عمل کرنا چاہیے. تو میرے خیال میں علی ویر میں پڑھا لکھا ہے بندہ, اس کو بھی ہر چیز کا پتہ ہی ہوگا. تو آپ کو پتہ ہے دیکھا ہم نے جو ہے طاہرہ آپی وہ بھی مجھے لگتا ہے سولر پر پلیٹ رکھوا رہی ہیں اور ماشاءاللہ سے سفیدیاں وغیرہ پینٹ ہو رہے ہیں. نہیں تو جس طرح ہم نے دیکھا تھا نا کہ اس نے اپنی بہن کو لے کے دیا تھا موبائل, فیاض نے جب یہ دے کے آیا تھا, تو میرے خیال میں اچھی بات ہے. اگر ایک بہن بھائی بیچارہ ماڑا ہے, غریب ہے, تو اس کا چینل ہے تو اگر جو ٹھیک ہے وہ دے دے. لیکن آج کل بہت کم لوگ ہیں, زیادہ تو وہ کہتے ہیں جو غریب ہے نا وہ کپڑے بھی لا کے پاڑ دو ایسے واسطے کہ وہ پا کے کیوں پھر رہا ہے. یہ دنیا افراتفری کا دور ہے. لیکن جو بھی کام اچھا کرتا ہے, چاہے کوئی یوٹیوب پہ یا یوٹیوب کے علاوہ, تو وہ بھی بس ہر بندے کی اپنی مرضی. اچھا میں دیکھ رہی تھی پنجابی بابا جی کا جو چینل, مجھے نہیں پتا کس نے بنایا. صبح جب میں نے دیکھا تو ان پہ ایک ویڈیو لگی ہوئی تھی جس پہ نا فیاض کو پکڑا, پولیس پکڑ رہی ہے جی مرغی چوری کرنے کا الزام ہے. اب وہ بھی چلے ایک فنی تھا, جس طرح آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم انجوائے کر رہے ہیں. لیکن یہ جو اب لگایا ہے نا تھمبنیل, وہ اچھا نہیں لگایا. مجھے نہیں پتا کس نے یہ چینل بنایا, ان کے نالج میں ہے یا نہیں ہوگا, کیونکہ میں بھی ضرور میری ویڈیو دیکھتی اور جواب بھی دیتی ہے. اور حمزہ بھی جس طرح کہ حمزہ نے بدتمیزیاں کی تھی, اب مجھے نہیں پتا یہ کس نے چینل بنایا. اور یہ چپ کر کے بیٹھا ہوا آسیہ اور جاوید کا جو تھمبنیل لگایا کس کرتے ہوئے, تو مطلب دونوں کا آسیہ اور جاوید کا رومانس. تو میرے خیال میں ایسا تھمبنیل نہیں لگانا چاہیے, کیونکہ بچے بڑے سارے دیکھتے ہیں. تو میرے خیال میں مجھے نہیں پتا کہ یہ چینل کس نے بنایا, ان کے اپنے کس نے بنایا یا کسی غیر نے بنایا. نہیں بنایا. تو پھر اگر نہیں بنایا تو پھر یہ ایکشن نہیں لے سکتے تھے, کیوں؟ تو یہ ہے کہ مطلب یہ تھمبنیل پلیز جو وہ بھی ہمارا چینل ضرور دیکھتے ہیں جس نے بھی بنایا ہے, تو اس طرح کے تھمبنیل نہ لگائیں. باقی جو آپ کی مرضی ہے وہ پھر جس کے اوپر بات کر رہے ہیں ان کے اگلے کی مرضی, وہ آگے چپ رہتا ہے یا بات کرتا ہے. تو ہمیں تو یہ کمنٹوں کے ذریعے بڑی باتیں سنا دیتے ہیں, لیکن حمزہ سب سے زیادہ آ کے تو بولا تھا. تو لیکن کوئی بات نہیں ہے, ریئیکشن چینل جن کے ہوتے ہیں. میں بھی ادھر بات کر رہی تھی تو مجھے فوراً آیا کہ آنٹی جان آپ کا ریئیکشن چینل ہے تو آپ بات کر سکتی ہے, کیوں نہیں کر سکتی. بہت شکریہ جو لوگ پیار کرتے ہیں اور ریئیکشن چینل کی اہمیت کو سمجھتے ہیں کہ ریئیکشن چینل یا تو آپ کا ریئیکشن چینل ہونا تو پھر آپ ریئیکشن دے سکتے ہیں. اگر آپ کا ریئیکشن چینل نہیں بلاگنگ والا تو پھر لوگ ہمیں چینل کو خود ہی نہیں چھیڑتے. تو اچھا کسی نے کہا کچنی ہو گیا, کیونکہ آج وہ وضاحت کی ہے نا حمزہ نے کہ یہ وہ برآمدہ بنایا, وہ جو کہہ رہے ہیں فرسٹ ٹائم کہاں دھوپ آتی ہے اور سیکنڈ ٹائم کہاں دھوپ آتی ہے. اس وجہ سے انہوں نے یہ ایک برآمدہ بنایا ہے کہ اس میں کام کرنے کے لیے, کیونکہ دھوپ بہت زیادہ نا اور یہ اپنے گھروں میں درخت نہیں لگاتے. تو اگر یہ ایک کچی جگہ تھی نا, اس میں ایک درخت لگا بھی لیتے تو بڑا وہ پیارا لگتا, خوبصورت لگتا. یا پھر ساتھ لگائیں, اور درخت لگانے سے نا گھر ٹھنڈے ہو جاتے ہیں, کیونکہ چھاؤں ہر وقت رہتی ہے نا. انہوں نے گھر کے دور دور درخت لگائے ہوئے ہیں. حالانکہ فیاض کے گھر کے نا سائڈ پہ کافی ہریالی ہو گئی ہے ماشاءاللہ سے, جس طرح اس نے درخت بڑے بڑے لگا لیے ہوئے ہیں. تو وہ بتا رہا تھا آج کے نا مطلب یہاں آپ ہی کپڑے دھویا کرے گی تو صبح صبح دھوپ آ جاتی ہے, یا کچن کا کام کرنا, کیونکہ ایک کچن ادھر ایک ادھر, تو مطلب اس لیے نا اس کا بھی دروازہ وہ رکھیں گے. تو پھر وہ برآمدہ تو نہ ہوا. اگر یہ برآمدہ ہوتا کھلا ہوتا تو پھر میں ہوا دعا بھی لگتی اور ایک پنکھا بھی بندہ لگوا دیتا ہے. تو باقی جی ہر بندے کا اپنا گھر ہے, اپنی اس کی مرضی ہے وہ کس طرح بنا رہا کس طرح نہیں. یہ اگر یہی کہیں سے بنوا لیتے نا ایک نقشہ تو ان کا بڑا خوبصورت گھر بننا تھا. لیکن چلیں جی اب بھی خوبصورت ہے, صاف ستھرا ہے. تو میں دیکھ رہی تھی یہ پورا ٹبر کہیں جا رہا تھا, تو وہ میں نے دیکھا تو اس میں آسیہ تربوز کاٹ رہی ہے جو دونوں بہن بھائی بیٹھ کے کھا رہے ہیں. تو میں نے کہا یہ کار کے پاس چاروں عورتیں کھڑی اور فیاض بھائی نے لگایا ہوا کہ یہ سارے ہمیں چھوڑ کے کدھر جا رہے ہیں.
तो कहीं भी नहीं है, अगर गई है तो आप मुझे बताइएगा। तो महविश का आपने देखा सुबह जहाँ वो अपने हस्बैंड के साथ वीडियो बना रही है, जो सारी सफाइयाँ कर रही है, तो बता रही है कि काका उठिया तो मैंने नहाया तो आया तो इंज किया तो और मेरा ए काम रह गया। तो हस्बैंड भी साथ खड़ा होकर वीडियो बना रहा है, जहाँ वो दिखा रहा है वो पीला पीला क्यों हो गया। तो कह रही है बच्चे इधर से गुजरे हैं ना, तो वो कह रहा है नहीं मतलब पता नहीं किस वजह से ये पिलावट हुई है, तो मैं ला के दूँगा। तेज़ाब भी शायद कह रहा है उसके साथ सफाई करेंगे। तो अब देखा ना, आसिया इधर से निकल के तो उधर जाया करेगी पीछे, नहीं तो इधर से निकल के वो दूर। तो ये पीछे जो एक रूम का था ना दरवाज़ा, उसको रहने देती, तो मेरे ख्याल में कोई फ़र्क नहीं पड़ना था। एक रास्ता पीछे को निकलता जब दिल करता। बहन का घर था ना, कौन सा अकेला देवर था, जो फूफो है बहन है। इधर से जिस तरह महविश निकलती और उसने एक बड़ा खूबसूरत पीछे लॉन बनाया है, इस तरह ये भी इधर निकल के आराम से जा सकती थी, इधर ये भी लॉन शॉन बना लेते। या हो सकता है इन्होंने वो पीछे जो डंगरों का बनाना है, जानवरों का है ना, हो सकता है इस वजह से नहीं बनाया। तो जो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेरो टेर के रखेगा, दो में याद रखेगा। अल्लाह हाफिज़।